बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन करام, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस से आलम चैनल। मोहतरम नाज़रीन करम, आप इस वीडियो को स्किप न करें, इसे ज़रूर आखिर तक देखें और इस वीडियो से आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और साथ ही साथ आपका दिल भी खुश हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे मोहतरम नाज़रीन करम, एक इंतहा दिलचस्प और ईमान अफरोज वाकया आपके पेश गुजार करने लाया हूँ। बादशाह अमीर तैमूर की आदत थी कि वह रात के वक्त घोड़े पर सवार होकर पूरे शहर का गश्त करते, अपनी रियाया का हाल मालूम क्या करता था और दूसरे दिन उनके मुताबिक फैसले सादर क्या करता था। एक रोज वो हस्बे मामूल शहर में चक्कर लगा रहा था कि उसने एक गमनाक आवाज सुनी और आहो बका की तरफ मुतवज्जह हुए। वहां एक बुढ़िया रो रही थी और बारगाहे इलाही में फरियाद कर रही थी कि ऐ रब्बुल आलमीन, हमारे बादशाह और वजीर को मौत दे दे और काजी शहर को उम्र दराज कर। बादशाह इस दुआ को सुनकर बड़ा परेशान हुआ। काफी देर वह सोचता रहा कि बुढ़िया से किस तरह मालूम किया जाए कि वह बादशाह और वजीर से क्यों इस कदर नाला है कि उनकी मौत चाहती है और काजी से इतनी खुश क्यों है जो उसकी लंबी उम्र के लिए दुआ गो है। काफी देर के बाद उसने बुढ़िया के दरवाजे पर दस्तक दी। जब बुढ़िया ने दरवाजा खोला तो बादशाह ने निहायत बेचैरगी और मस्कीन से पूछा कि ए नेक औरत, मैं एक मुसाफिर हूँ, लेकिन मैंने तुम्हारी अजीब व गरीब दुआ सुनी है। क्या मैं यह पूछ सकता हूँ कि तुम बादशाह वक्त और वजीर से इतनी ज्यादा रंजीदा क्यों हो जो उनकी मौत चाहती हो, और काजी से इतनी खुश क्यों हो कि इसकी दराज उम्र के लिए दुआ कर रही हो। इस बुढ़िया ने कहा कि ऐ अजनबी, मैं बादशाह की बीमारी की इसलिए ख्वाहिशमंद हूँ कि अगर बादशाह बीमार होगा तो वह बाफ मिकदार में सदकात और खैरात करेगा और उसकी खैरात से अपने गरीब बच्चों की रोटी का सामान करूंगी और हमारे चंद दिन बेहतर गुजर जाएंगे। जबकि वजीर की मौत की इस वजह से ख्वाहिशमंद हूँ कि वह निहायत नेक सीरत इंसान है और मैं चाहती हूँ कि उसका खात्मा नेक अमाल पर हो जाए और वह रब्बुल आलमीन के दरबार में आला मकाम पाए और निजात हासिल करे। और काजी शहर की दराज उम्र इसलिए चाहती हूँ कि वह अपनी बद अमलियां ज्यादा से ज्यादा कर सके ताकि उसका ठिकाना जहन्नम के अलावा कोई ना हो और क़यामत के रोज उसको ज्यादा से ज्यादा अजाब मिले। बादशाह तैमूर जो मुसाफिर के रूप में था, उसने आप दीदा होकर इस बुढ़िया से कहा, ऐ नेक औरत, मैं इस वक्त तो खाली हाथ हूँ, मेरे पास सिर्फ एक तस्बीह है, तुम वह मुझसे ले लो और इसको फरोख्त करके अपने बच्चों का पेट भरने का सामान करो, और अगर वक्त ने मोहलत दी तो मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। यह कहकर अजनबी मुसाफिर जो के बादशाह था वहां से चला गया। उधर बुढ़िया वो तस्बीह लेकर अपने हमसाय के पास गई ताकि उसको फरोख्त कर सके। उस बुढ़िया का हमसाय एक सैयद था, मगर वह हमसाय परले दर्जे का बुखील इंसान था। जब उसने तस्बीह को देखा तो उसकी राल टपक पड़ी। बुढ़िया तस्बीह की कीमत से नावाकिफ थी क्योंकि तस्बीह याकूत और लाल मरजान की थी और मजकूर सैयद हमसाय किसी तरह बुढ़िया से वह तस्बीह हथियाना चाहता था। उसने बुढ़िया के साथ उल्टी चाल चली और कहा, ये तस्बीह तो मेरे हैं, इसको कल किसी ने चुराया है और मैं इसकी तलाश में था। अब मुझे पता चला है कि यह तूने चुराई है, मैं अब तुम पर मुकदमा दायर करूंगा। बुढ़िया घबरा गई और बोली, मैं बिल्कुल बेकसूर हूँ, यह तस्बीह तो मुझे एक अजनबी ने दी थी, यह मैंने हरगिज नहीं चुराई। अब इस सैयद हमसाय ने मौके से फायदा उठाया और कहने लगा, अच्छा अगर तूने तस्बीह नहीं चुराई तो यहाँ से भाग जा, मैं तुम पर इतना तरस खा लेता हूँ कि तुम्हें अदालत में नहीं घसीटूंगा। बुढ़िया ने इसी में आफियत जानी और अजनबी को कोसती हुई अपने घर चली गई। अगली रात अमीर तैमूर फिर हस्बे मामूल गश्त पर निकला और कस्तार के मोहल्ले में आया। उसने बुढ़िया के घर से फिर वही दुआ सुनी जिसमें बादशाह की बीमारी, वजीर की मौत और काजी वक्त की दराज उम्र का जिक्र था। बादशाह ने बुढ़िया के घर का दरवाजा खटखटाया। बुढ़िया उसको देखते ही उस पर बरस पड़ी
اور اس کے منہ میں جو آیا کہتی چلی گئی۔ جب اس کا غصہ کچھ کم ہوا تو بادشاہ نے اس سے اصل واقعہ سنانے کو کہا۔ بڑھیا نے بلا کموکات اپنے سید پڑوسی والا سارا قصہ سنا دیا۔ بادشاہ کو بہت غصہ آیا۔ اس نے بڑھیا کو بتایا کہ میں اجنبی نہیں بلکہ بادشاہ وقت ہوں، اور میں نے تمہاری ضرورت پوری کرنے کی غرض سے اپنی قیمتی تسبیح تمہیں دی تاکہ تم اپنے بچوں کے پیٹ بھرنے کا سامان مہیا کر سکو، مگر تمہارے ساتھ تمہارے بخیل پڑوسی نے بڑی زیادتی کی ہے، اس کی سزا اس کو ضرور ملے گی۔ اگلے روز بادشاہ نے بڑھیا اور اس کے بخیل سید پڑوسی کو اپنے دربار میں طلب کیا۔ دربار میں تمام وزراء، امراء اور دیگر مسائل فرما تھے۔ بادشاہ نے بڑھیا کو حکم دیا کہ ساری ردا سناؤ۔ بڑھیا نے شروع سے آخر تک ساری ردات دربار میں بیان کر دی۔ بڑھیا کی ردات سننے کے بعد بادشاہ نے یہ فیصلہ کیا کہ بڑھیا کو خاطر خواہ انعام دیا جائے، جس سے وہ بار زندگی آسانی سے اٹھا سکے اور اپنے بچوں کی کفا بہتر طریقے سے کر سکے، اور اس کے بخیل سید ہمسائے کو سزائے موت دے دی جائے۔ بادشاہ نے اسی پر بس نہ کی بلکہ اس علاقے میں جتنے سادات گھرانے تھے ان کو بھی نیست و نابود کرنے کا فرمان جاری کر دیا گیا۔ اس طرح بہت سے سید گھرانے لقمۂ اجل بن گئے۔ انہی سید گھرانوں میں ایک شخص سید امیر علی ہمدانی بھی تھے۔ آپ کے مریدوں کی تعداد بے شمار تھی اور یہ خطرہ لاحق ہو گیا تھا کہ اگر امیر علی ہمدانی پر ہاتھ ڈالا گیا تو ملک نقص امن کا شکار ہو جائے گا۔ امیر تیمور نے کافی سوچ بچار کی کہ کسی طرح کوئی ایسا جواز پیدا ہو جائے جس سے سید امیر علی ہمدانی کو بھی ٹھکانے لگا دیا جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ بادشاہ کافی مدت اسی ادھیڑ بن میں مشغول رہا۔ ایک روز اس کے ذہن میں ایک عجیب سا خیال پیدا ہوا جس سے اس کی خواہش پوری ہو سکتی تھی۔ بادشاہ نے سوچا کہ امیر علی ہمدانی کی ولایت کا امتحان لیا جائے اور اگر وہ فیل ہو گئے تو ان کو قتل کر دیا جائے۔ اس طرح کوئی شخص انگلی نہیں اٹھا سکے گا۔ چنانچہ بادشاہ نے ایک بکری چوری کروائی اور اس کو ذبح کر کے پکوایا۔ پھر اس نے سید امیر علی ہمدانی کو ان کے مریدوں سمیت کھانے پر مدعو کیا۔ بادشاہ کا خیال تھا کہ چوری کی ہوئی بکری جب آپ کھائیں گے اور اس کے مطابق کچھ نہ جان سکیں گے، اس طرح آپ کی ولایت کے تمام پردے اٹھ جائیں گے اور ان کو قتل کرنا آسان ہو جائے گا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے اپنے ولی کو بھی بادشاہ کی بری نیت سے خبردار کر دیا تھا۔ آخر دعوت کے روز سید امیر علی ہمدانی اپنے مریدوں کے ہمراہ بادشاہ کے دربار میں تشریف لائے۔ دسترخوان بچھا دیے گئے اور کھانا لگ گیا۔ ابھی کسی نے لقمہ بھی نہ توڑا تھا کہ ایک بڑھیا روتی پیٹتی آئی اور بادشاہ سے فریاد کی کہ میں نے ایک بکری سید امیر علی ہمدانی کو تحفے کے طور پر دینے کے لیے پال رکھی تھی، اس کو کوئی چور چرا لے گیا ہے، لہٰذا اب میں کیا کروں اور کہاں سے بکری لاؤں؟ میں تو سید امیر علی کے آگے بڑی شرمندہ ہوں۔ یہ سن کر حضرت صاحب نے بڑھیا کو کہا، تم اپنی بکری مجھے دے دو، تم زبان سے بکری مجھے دے دو گی تو بکری مجھ تک پہنچ جائے گی۔ تو بڑھیا نے کہا کہ حضرت وہ بکری آپ کے لیے تھی اس لیے میں نے آپ کو دے دی۔ حضرت نے فرمایا میں نے وہ بکری قبول کی۔ اس کے بعد آپ نے کھانا تناول کرنا شروع کیا۔ بادشاہ اس عجیب و غریب صورتحال سے بڑا پریشان ہوا اور نادم ہو کر آپ سے معافی کا طلبگار ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اسے زیادتی کرنے پر معاف کر دیا۔ بعد ازاں وہ آپ کی روحانیت سے متاثر ہو کر آپ کے ماننے والوں میں شامل ہو گیا۔ تو محترم ناظرین کرام، یقیناً آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، لہٰذا اسے کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان لوگوں تک ہمارے آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بآسانی پہنچتی رہے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم۔